बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम फ़रजना बिहिम। सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत माह रमज़ान की मुबारक हो। माह रमज़ान है, रहमतों, बरकतों और मग़फ़रत वाला महीना है। मेरी खुदावंद मुताल से दुआ है, मैं आप सब की भी दुआ गो हूँ कि खुदावंद मुताल हम सबको इस माह रमज़ान से भरपूर फ़ायदा उठाने और मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक अता फ़रमा। और ये जो सुफ़रा उसने हम सब के लिए बिछाया है, उस रहमान अल्लाह ने ये जो सुफ़रा हम सब के लिए बिछाया है, उसमें तरह तरह की नेमतें रखी हैं, रहमतें, मग़फ़रतें और जितनी भी नेमतें खुदावंद मुताल ने इस दस्तरखान पे हम सब के लिए रखी हैं, मैं दुआ गो हूँ कि खुदावंद मुताल हम सबको उससे भरपूर तरीके से फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम आमीन। जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और आपका माह रमज़ान बहुत अच्छा जा रहा होगा। तो जी व्यूवर्स, आज सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ जो काम हम आज करने जा रहे हैं वो कुरान के हवाले से एक सवाल है। वैसे तो हम सवाल जवाब करते रहते हैं और जैसा कि आपको सबको मालूम है कि डॉक्टर इसरार अहमद साहब के बारे में आप सब जानते हैं कि वो कुरान के और इस्लाम के बहुत ही एक सादा और सिंपल रूह बयान करने वाले इंसान और इस्लाम की मुझे ज़्यादा तौर पर बहुत ही पसंद है डॉक्टर साहब ने, क्योंकि कुरान को और इस्लाम को इतने आसान तरीके से बयान किया आपके लिए, मेरे लिए और जितने भी हमारे बच्चे हैं, जो आजकल की यूथ है जो वैसे ही कतराती है कि कोई भी मुश्किल काम हो, हमारी यूथ जो है वो बिल्कुल भी करने को तैयार नहीं होती। तो डॉक्टर साहब माशाल्लाह इस्लाम को, कुरान को इतनी आसानी से और इतने सादा अल्फाज में इतना सादा बयान करते हैं कि हर मेरे जैसा जो है कम इल्म कम फहम इंसान भी उनकी बात को समझ लेता है। तो वो माशाल्लाह डॉक्टर साहब ने जो इस्लाम की असली रूह को बयान किया, उसकी जो पेचीदा चीज़ें जितने आसान तरीके से पैदा किया। हमारा जो माशरे में हमारा जो कॉन्सेप्ट, हम इस्लाम को एक पत्नी क्या चीज़ बना लेते हैं, सर पे सवार कर लेते हैं कि इस्लाम पत्नी क्या चीज़ है, एक ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो एक सर पे ना बिल्कुल बोझ बना लेते हैं और उस पर बिल्कुल अमल कर, तो क्या हम पे सोचने की भी हम लोग भी जो है ना कैद कर लेते हैं अपने आप को। तौफीक नहीं होती कि हम उस पर यानी अमल करना और उस पर अपने ज़िंदगी को उसके मुताबिक गुजारना मुश्किल और दुश्वार कर लेते हैं। तो मौलाना साहब से जब उनके ही अपने लेक्चर में मौजूद ऑडियंस में से एक बच्चे ने सवाल किया कि मैं कुरान मजीद को पढ़ना चाहता हूँ और सीखना चाहा, तो मेरे लिए क्या क्या परेशानियाँ, क्या क्या मुश्किलात दरपेश हुई। तो उसने जब अपनी प्रॉब्लम डॉक्टर साहब के सामने रखी, तो डॉक्टर साहब ने बहुत ही आसान तरीके से उस बच्चे को उसके सवाल का जवाब दिया। तो आइए स्क्रीन की तरफ चलते हैं, हम सब जो है वो मिलकर डॉक्टर साहब की इस बात को सुनते हैं कि डॉक्टर साहब ने किस आसान तरीके से, कितने सादगी से ना उस बच्चे को उसके सवाल का जवाब दिया। चलिए चलते हैं, स्क्रीन पे देखते हैं। मेरा नाम सर शाहिद है और मैं एक स्टूडेंट हूँ, कंप्यूटर का भी और अकाउंट्स का भी। मैं हाल ही में यूँ समझिए कि कुरान पाक की तरफ रुजू किया मैंने और उसको समझने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन एक अजीब सी बात ये आ रही है कि इतना ज़्यादा मैटर मौजूद है कुरान पाक को समझने के लिए भी कि उसके कोई बुनियादी असूल समझ में नहीं आ रहे हैं कि अंडरस्टैंडिंग उसको कैसे करनी चाहिए, स्टेप वाइज किस तरह उसको समझना चाहिए, आया कि नाजरा उसको करना चाहिए, अहादीस से उसको समझना चाहिए या कैसे। क्योंकि अगर हम अहादीस को भी उठा लेते हैं, पढ़ते हैं, तो कुछ उलमा कहते हैं जी कि अहादीस के बारे में भी ये है कि कुछ ज़ईफ़ हैं या हसन हैं या इसका मतलब किसी ख़ास वक्त के लिए था। तो एक अजीब सा मतलब कि जहन के अंदर एक वो तलातुम हो जाता है कि आदमी करे क्या करे, किस तरीके से उसको मतलब कि अंडरस्टैंड करने की कोशिश करे कि वो एक सीधी राह के ऊपर आ जाए कि उसे कुरान पाक की बुनियादी जो तालीमात हैं उनके ऊपर चल के कम लेकिन कामिल इल्म को हासिल कर सके। कुरान मजीद की तरफ आपका रुजू हुआ है, तवज्जो हुई है, इसको अल्लाह का बहुत बड़ा फजल अपने ऊपर समझिए और जब अल्लाह का फजल हो तो फिर उसका शुक्र भी अदा करना
چاہیے اللہ کے جناب میں۔ میں آپ سے ایک عجیب بات کہہ رہا ہوں، شاید آپ کو بہت وہ نئی سی لگے گی۔ قرآن کو ایسے پڑھیے جیسے بدو پڑھتے تھے۔ بدو نہ فلسفی تھے، نہ منطقی تھے، نہ سائنسدان تھے، نہ ابھی حدیثیں ان کے پاس تھی، نہ ابھی فقہ مرتب ہوئی تھی۔ وہ کیا تھا؟ عربی زبان یہ ان کی اپنی تھی۔ تو شرط اول جو ہے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے، وہ عربی زبان کا صرف و نحو صحیح جاننا یہ لازم ہے۔ پھر قرآن کے متن ہی کو اصل سمجھیے۔ البتہ یہ ہے کہ اس کو آپ سمجھیں کہ یہ پہلا مرحلہ ہے قرآن پر غور کا، قرآن پر فکر کا، قرآن پر سوچ کا۔ اس کے بعد اگلے مراحل بھی آئیں گے۔ اسی قرآن سے پھر قوانین جو ہے وہ اخذ ہونے ہیں۔ اچھا، اس میں بعض سے واقعات ایسے ہیں کہ جو تو ایک تاریخی حیثیت رکھتے ہیں۔ اب ان میں اس واقعے کے ضمن میں تفصیل میں کہیں کوئی اختلاف ہو گیا تو کوئی حرج واقع نہیں ہوتا۔ ابھی میں مثال دیا کرتا ہوں کہ میں چند جملے ابھی آپ کے سامنے یہاں ادا کروں اور پھر 10 منٹ کے بعد پوچھا جائے آپ سے، تو ہر شخص جو ہے اس کو کہے گا، وہ جواب جو میرا دے گا وہ مختلف ہوگا، اس میں اس کی اپنی بات بھی شامل ہو جائے گی۔ اور سوچ میری بات سنتے ہوئے بھی جو اس کا سبجیکٹو مائنڈ ہے وہ اس کے اندر اس وقت حاضر ہوگا، وہ اس سے اس کوئی نہ کوئی نتیجہ از خود اپنی اس سبجیکٹو مائنڈ کے حوالے سے حاصل کرے گا، وہ بیان کرے گا۔ تو ان چیزوں میں احادیث میں اگر کوئی اختلاف بھی ہو جائے تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ابھی ہمارے ہاں یہ جمعے کے اجتماعات میں حدیث جبرائیل جو ام السنہ کہلاتی ہے، جیسے سورہ فاتحہ ام القرآن ہے، ایسے حدیث جبرائیل ام السنہ ہے، سنت کی جڑ اور ماں۔ اب اس کی جو روایات آئی ہیں اس میں مختلف اختلاف ہے، الفاظ کا اختلاف ہے، ایسنس ایک ہے، مفہوم ایک ہے، الفاظ میں بڑا فرق ہے، تفاصیل کا فرق ہے۔ تو اس حوالے سے اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر یہ کہ فقہی معاملات کے اندر اختلافات ہو گئے، وہ بھی نیچرل ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک ہی مقدمہ ہوتا ہے، 8 جج بیٹھے ہوئے ہیں ایک بینچ پر، 5 کا فیصلہ ایک ہے، 3 کا ایک ہے، اور بھی تقسیم ہو سکتی ہے۔ قانون وہی ہے، اور یہ میں بات کر رہا ہوں سپریم کورٹ کی یا ہائی کورٹ کی، وہاں پہ تو ظاہر بات ہے وہ نئے بیانات نہیں لیے جاتے، وہ جو بھی فائل ہے وہ تو بہت پہلے سے تیار ہو چکی ہے، اس کے اوپر بحث ہوتی ہے، صرف اسی سے اخذ کیا جاتا ہے، مطلب ان کا وہی رہتا ہے، اس کے اندر تبدیلی نہیں ہو سکتی، اس موقع پر کوئی نئی گواہی نہیں آتی۔ تو اس اعتبار سے ان چیزوں پہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ آپ آغاز جس طریقے سے کریں وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اس میں یہ کہ آپ اصل میں ان تمام جو چیزیں ہیں اضافی، ان سے ذرا صرف نظر کرتے ہوئے عارضی طور پر پہلے قرآن کو ایسے پڑھیے جیسے بدو پڑھتا تھا۔ اور وہی بات تھی کہ بدو پھر جس طریقے سے موٹیویٹ ہوا ہے، بدو سے مراد میں صحابہ کو عام طور پر لفظ دے رہا ہوں، یہ ان کی اس کے لیے وہ نہ سمجھیے کوئی توہین کی بات ہے، مطلب یہ کہ میں اس معنی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ فلسفی نہیں تھے، کوئی پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے، بلکہ امت کا نام ہی ہے یہ جو ہے امیین، ان پڑھ لوگ، ان پڑھ، ان لیٹرڈ ون، حضور کی شان بھی یہی ہے، امی ہے۔ تو انہوں نے قرآن کو جس طور سے سمجھا ہے وہ ہے بہترین طریقہ قرآن کو سمجھنے کا، اور اسی سے پھر وہ صحیح موٹیویشن ہوتی ہے کہ انہوں نے تن من دھن سب لگا دیا اللہ کے دین کے لیے اور اللہ کے دین کو غالب کر دیا۔ بحثوں میں پڑھ کر اور وہ جو باریکیوں میں پڑھ کر اور بال کی کھال اتار کر اور منطقی طور پر تجزیہ کر کے اور فلاں احادیث کے تقابل کے اس میں پڑھ کر علم کا تو اضافہ ہوگا، لیکن وہ انسپریشن اور موٹیویشن جو ہے وہ اس کے اندر نہیں رہے گی۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔